सिटी पुलिस ऑफिसर मोहम्मद अयाज सलीम की हिदायत पर मुहर्रम हराम के हवाले से गुजरांवाला पुलिस का एसएसपी ऑपरेशंस फराज अहमद की क़यादत में शहर भर में फ्लैग मार्च में सीनियर अफसरान समेत जिले पुलिस, एलिट फोर्स, ट्रैफिक पुलिस, डॉल्फिन स्क्वाड और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों ने शिरकत की। फ्लैग मार्च का मकसद अवामुल नास में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा करते हुए अमन व अमान और सिक्योरिटी इंतजामात को यकीनी बनाना है। नुमाइंदा ख़ुसूसियात पंजाब शेख वकास इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक बहावलनगर में भी आज मुहर्रम हराम के मौके पर मेहंदी और झूले का रवायती जुलूस इमाम बारगाह बाबे अली मोहल्ला अमीर कोच से बरामद। जुलूस में खवातीन, बच्चों और अज़ादारान की बड़ी तादाद शरीक। बहावलनगर में भी 8 मुहर्रम हराम के मौके पर मेहंदी और झूले का रवायती जुलूस इमाम बारगाह बाबे अली मोहल्ला अमीर कोच से बरामद हुआ। जुलूस में खवातीन, बच्चों और अज़ादारान ने भरपूर शिरकत की। अज़ादारान ने नोहा ख़्वानी पर ज़बरदस्ती नाकोबी की। जुलूस के रास्ते पर मुहिबान अहले बैत की जानिब से पानी, शरबत और दूध की सबीलें भी लगाई गई। DPO बहावलनगर सैयद अली रज़ा शाह की जानिब से सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात किए गए हैं। जुलूस के रास्तों पर भारी नफरी तैनात है और जुलूस के रूट ट्रैफिक के लिए मुकम्मल बंद किए गए हैं। महकमा पुलिस के अलावा म्यूनसिपल कमेटी, वापटा, रेस्क्यू 1112 और दीगर महकमों ने भी खिदमत सर अंजाम दी। 8 मुहर्रम हराम के मौके पर मेहंदी और झूले का रवायती जुलूस जामियतुल ज़हरा इमाम बारगाह पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ। खबर शामिल करते हैं हैदराबाद से। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर तैमूर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक जामशोरो 9 मुहर्रम हराम की रात शहजादा कासिम की याद में कोटरी से 100 साला कदीमी सेज निकाली गई, जिसमें सिंध भर से मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के हज़ारों अफराद ने शिरकत की। इस मौके पर सिक्योरिटी के भी ख़ास इंतजामात किए गए थे। सिक्योरिटी के इलाका गाड़ी जोपर से हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साहबजादा शहजादा कासिम की याद में 100 साला कदीमी सेज निकाली जाती है। सेज पर सिंध भर से मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के हज़ारों अफराद अपनी मन्नत मुरादें लेकर पहुँचते हैं। ख़वातीन की बड़ी तादाद मन्नत मुरादें पूरी होने पर चढ़ावा भी करती हैं। सेज की तैयारी का अमल सारा दिन चलता है, जिसे मुकम्मल करके रात को ज़ियारत के लिए ज़ायरीन के लिए खोल दिया जाता है, जिसके बाद सेज यहाँ से रवाना होकर शहर के मुख्तलिफ इलाकों से गुजर के अज़ान फजर से कबल दोबारा इसी मुकाम पर इख्तिताम पसीर हो जाती है। सेज के मौके पर सिक्योरिटी के ख़ास इंतजामात किए गए हैं। DSP कोटी असहर समूह की निगरानी में 18 लेडी पुलिस एहलकारों समेत 62 एहलकार सिक्योरिटी पर मामूर थे, जबकि जुलूस के रूट्स पर भी गली कूचों को खारदार तार लगाकर बंद किया गया। जी, ये बताएं कि आप कितने सालों से यहाँ आ रही हो मन्नत खाने के लिए? जी बिल्कुल, पहले तो याली मदद हम आ रहे हैं, ये 6-7 साल हुए हैं मैं आ रही हूँ कंटिन्यू यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे सबकी हाजतें पूरी होती हैं और लोग हाजतें मन्नतें देख के भी जाते हैं, मन्नतें लेके भी जाते हैं। और पहले हमारे बड़े बुजुर्ग जो होते थे वो आते थे, अब हम उनके साथ आ रहे हैं, बिल्कुल ही कंटिन्यू कर रहे हैं। हम भी उनको देख के ही हम आ रहे हैं। बहुत पुराना पेड़ है, बहुत कदमी सहज है ये। हैदराबाद से खबर शामिल करते हैं। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर तैमूर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक हैदराबाद SSP हैदराबाद का टंडो जहानिया कैंट कदीमी आग के मातम का दौरा। SSP हैदराबाद साजिद अमीर सिद्दोई ने टंडो जहानिया कैंट में कदीमी आग के मातम का दौरा किया। SSP हैदराबाद ने मुंतज़मीन टंडो जहानिया से मुलाकात की। इस मौके पर इंचार्ज DIB इंस्पेक्टर अकबर लुंड, SHO कैंट इंस्पेक्टर एजाज लाखू और दीगर मौजूद थे। सैयद मौसम अली शाह ने SSP हैदराबाद को टंडो जहानिया कदीमी आग के मातम और इससे मुत्तसिल एरिया का तफसीली दौरा करवाया, जहां आपने सिक्योरिटी इंतजामात का तफसीली जायजा भी लिया। SSP हैदराबाद ने इस मौके पर टंडो जहानिया पर सिक्योरिटी फ़राइज़ की अदायगी पर मामूर अफसरान और जवानों से भी मुलाकात की और इन्हें सिक्योरिटी के हवाले से ख़ुसूसी हिदायत जारी की। बहावलपुर से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर राना शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद मोहम्मद अब्बास की हिदायत पर मुहर्रम हराम के पेश नज़र अमन व अमान के हवाले से बहावलपुर पुलिस का रेंजर्स के हमरा शहर भर में फ्लैग मार्च। शहर पसंद अनासर को वाज़िया पैगाम, किसी भी गैर कानूनी सरगर्मी की सूरत में आहनी हाथों से निपटा जाएगा। DPO सैयद मोहम्मद अब्बास, SP इन्वेस्टिगेशन सलमान लियाकत की क़यादत में पुलिस का शहर भर में मुहर्रम हराम के सिलसिले में सिक्योरिटी सूरत हाल अमन व अमान के हवाले से फ्लैग मार्च में DSP सिटी सर्कल, सिटी और सदर सर्कल के SHOs, डॉल्फिन स्क्वाड, एलिट फोर्स, रेंजर्स, ट्रैफिक पुलिस और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ने
हिस्सा लिया। बहावलपुर फ्लैग मार्च का मकसद शहरियों में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा करना और ज़िला भर में अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखना है। अवाम की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल को बरोए कार लाया जा रहा है। DPO सईद मोहम्मद अब्बास से शरपसंद अनासर को वाज़िया पैगाम है कि मुहर्रम हराम के दौरान कानून शिकनी करने वाले अनासर के साथ आईनी हाथों से निपटा जाएगा। किसी को अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। SP सलमान लियाकत फ्लैग मार्च पुलिस लाइन से शुरू होकर शहर के मुख्तलिफ रास्तों DC चौक, 1 यूनिट चौक, बगदाद चेक पोस्ट, सदर पुली, काली पुली से कायद चेक पोस्ट, लाइब्रेरी चौक से सर्कुलर रोड, खत्म नबुआ चौक, दुबई चौक से पुरानी चुंगी से, गुलबर्ग रोड से राजा पंप से सराइकी चौक, समीउल्लाह चौक, सिटी होटल चौक, बंद्रा पुली, मैकडोनल्ड चौक वापस लारी अड्डा से होता हुआ पुलिस लाइन पर इख्तिताम पसीर हुआ। सिटी के अलावा दीगर तहसीलों में भी मुतल्लिका SDPOs की सरबराही में फ्लैग मार्च का इनेकाद किया गया। खबर शामिल करते हैं मरी से। मजहर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक घोड़ा गली मलोट से ताल्लुक़ रखने वाले शौकत इकबाल अब्बासी के साहबजादे निकाश अहमद अब्बासी के भाई अवैस अहमद अब्बासी ने रावलपिंडी मरी रोड कमेटी चौक में अपने नए कारोबार का आगाज़ कर दिया है। ट्यूलिप इन होटल की इफ्तिताही तकरीब का आगाज़ अवैस अहमद अब्बासी के वालिद, वालदा और बड़े भाई ने किया। इस मौके पर इंतहाई मुख्तसर और सादगी से नए कारोबार का आगाज़ वालिदैन की दुआओं से किया। इस मौके पर अवैस अहमद अब्बासी के दोस्त अहबाब भी मौजूद थे। अवैस अहमद अब्बासी ने कहा है कि मेरे लिए आज इंतहाई खुशी का मौका है कि वालिदैन की दुआओं के ज़ेरे साया अपने कारोबार का आगाज़ किया। अवैस अहमद अब्बासी ने कहा है कि मेरी और दीगर शहरों से आने वाले मेहमानों के लिए रावलपिंडी में एक मुनासिब और मयारी रिहाइश के दरवाजे 24 घंटे खुले हैं। इस मौके पर इफ्तिताही तकरीब में शामिल दोस्तों और अजीज रिश्तेदारों ने अवैस अहमद अब्बासी को मुबारकबाद दी और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। सादिकाबाद से खबर देते चले जाम तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस के कच्चे में बड़ी कार्रवाई। दहशत के अलामत समझे जाने वाले 4 खतरनाक डाकू हलाक। पुलिस और डाकुओं के दरमियान शदीद फायरिंग का तबादला। 4 खतरनाक डाकू हलाक, 2 शदीद जख्मी। अंधर गैंग का सरबराह जानू अंधर 3 साथियों समेत मुकाबले में मारा गया। मुकाबले में बदनामी ज़माना, मिशी अंधर, समार शर, कट्टर शर भी मारे गए। मुकाबले के दौरान गोलियां लगने से खतरनाक डाकू शहजादा दश्ती और भूरी शर शदीद जख्मी हो गए। अंधर गैंग के 1.5 साल कबल माही चौक में 9 अफराद को कत्ल किया था। मुलजमान पर सिंध और पंजाब में संगीन मुकदमात दर्ज हैं। जानू अंधर और दीगर मुलजमान के सरों पर 2-2 करोड़ रुपए का इनाम सिंध हुकूमत ने रखे हुए थे, जबकि मुलजमान के सिरों की कीमत पंजाब हुकूमत ने भी मुकर्रर कर रखी थी। बहावलपुर से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर राना शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक बहावलपुर के नवाही इलाका चक नंबर 36 BC बस्ती ताड़ागढ़ अमाम बारगाह दरबार कायम में आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम में मातमी जुलूस बरामद हुआ। अमाम बारगाह दरबार कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम चक नंबर 36 BC बस्ती तारागढ़ ज़ेरे तमाम मिर्जा गरीब नवाज मुगल, मिर्जा हसनैन मुगल, मिर्जा सकलैन मुगल ज़ेरे तमाम मातमी जुलूस बरामद हुआ और मुख्तलिफ घरों से अलम ताज़िया और जुलजना और मेहंदी इमाम कासिम बरामद हुई। मातमियों ने मातम किया और सीना कोबी की और बाद में मजलिस अज़ा मुनाकिद हुई, जिसमें उलमाए अहले शिया और ज़ाकिरीन इलामा हाफिज शिराज, ज़ाकिर अहले बैत कुर्बान हुसैन शबीर, इलामा ज़मर्द हुसैन मुजम्मिल और ज़ाकिर अहले बैत बाबर अली वलियानी ने दर्द भरे अंदाज में ज़िक्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मौजू में रोशनी डाली और मातमियों ने तड़प तड़प कर मातमे हुसैन किया और चारों तरफ से या हुसैन की सदाएं बुलंद थी। सब मातमियों ने रो रो कर पुरसा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इनके जानिसार साथियों को पेश किया। अब रुक करते हैं डेरा गाजी खां की जानिब, जहाँ हमारे डिस्ट्रिक्ट नामानिगार गुलाम शबीर लशारी इस वक्त तहसील कोट चुट्टा के इलाका नवा शुमाली बस्ती हाजन मुराद कब्रिस्तान में मौजूद हैं। मज़ीद जानते हैं अपने डिस्ट्रिक्ट नामानिगार गुलाम शबीर लशारी से। जी गुलाम शबीर लशारी, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल टाइम खसूस ही ऐसा है बस हाजन मुराद जड़ा कैसे कब्रिस्तान गए खड़े केरा के आज 9 मुहर्रम में इतना कब्र दी लिपाई कब्र दी मुरम्मत जारी है। ई हवाले नाल संडल हाजी जाफर हुसैन सिपरा साहब मौजूदन आज 9 मुहर्रम में दे मुतालिक इन दे हवाले नाल सा को दसी वैसा। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, ये सरा इमाम हुसैन शहादती इमारत पर मरे से बयान है। अल्लाह पाक रहम करे, सब कुछ तौफीक दे, कब्र गुस्तान आमन दी ले पान दी पर मरे से सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी अदा करन दी तौफीक अता फरमाए हर मुसलमान को।
زیادہ بیاہ سکولا مڑی کوئی نہیں ہے، ہر مسلمان کو علم ہے تو اللہ توفیق بھی دے وے۔ السلام علیکم۔ جی یہ دسنے پین جو ہر مسلمان کو اللہ توفیق دے اپنے والدین دی قبری تے ونجنا چاہیے۔ امام علی مقام نے سارے واسطے یہ درس دیتے کہ امن دا درس دیتے، سارا دین ایک امن دا ہے، اسا کو فرقہ واریت نہیں کرنی چاہیے دی، اسا مسلمانوں بھائی بھائیوں ایک دے دکھ درد شامل تھی سکدوں۔ جی کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ غلام شبیر لشاری، ڈسٹرکٹ نامہ ڈیرہ غازی خان۔ اب رخ کرتے ہیں ڈیرہ غازی خان کی جانب، جہاں ہمارے ڈسٹرکٹ نامہ نگار غلام شبیر اشاری کی رپورٹ کے مطابق تحصیل کوٹ چٹا کے علاقے خانپور منجو والا قبرستان میں موجود ہیں۔ وہاں نہ کوئی چار دیواری ہے اور قبروں کا تقدس پامال ہو رہا ہے، جنگلی جانور وہاں بسیرا کر رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اپنے ڈسٹرکٹ نامہ نگار غلام شبیر اشاری سے۔ جی غلام شبیر اشاری آگاہ کیجیے گا۔ جب خصوصی خانپور مونجل دا جڑا قبرستان ہے، چار دیواری کنے محروم ہے، جڑا کہ سپیشلی اتنا جنگلی جانور کتے سہ یہ جڑا قبر دا نقصان کرن۔ مزید جڑے نہ اتنا اج 9 محرم ہے، اتنا دوست سارے ہی مطلب باقی دسے سن۔ السلام علیکم، میں رانا غلام مصطفیٰ خانپور شمالی ضلع ڈیرہ غازی خان تو دسنا پیا یہ سین دا گستان ہے بی بی ولایتن دا سارے خانپور دا بہوں قدیم قبرستان ہے، پر ایندا اج تک حکومت نے کوئی بھی کام نہیں کیتا، نہ ایندی کوئی چار دیواری ہے یہ اج تائیں اساں ہر محکمے چ رابطہ کیتے پر کئی محکمے والے سا کو رسپانس نہیں دیتا۔ اے قبریں دا پرسان حال ہے، ایندے چ باقاعدہ قبراں ڈھے ویندن، نہ کوئی چار دیواری ہے، پامال تھیندن پیاں پر ایندا کوئی پرسان حال کا نہیں۔ مہربانی ہے حکومت پاکستان کو عرض ہے ساڈی کہ ساڈے قبرستان دی چار دیواری دتی ونجے، ساڈے قبرستان واسطے چار دیواری ڈیواویں، کوئی لائٹیں دا انتظام کراویں۔ یہ ساڈی وزیر اعلیٰ پنجاب کو اپیل ہے، ساڈی وزیر اعظم کو اپیل ہے۔ وعلیکم السلام۔ مزید دوست جڑے السلام علیکم۔ اساں اپنے قبرستان واسطے حکومت کو اپیل کریں دوں کہ دی چار دیواری ڈتی ونجے، دی چار دیواری کا نہیں کتے بلے جانور پے ویندن قبریں نقصان کریں دن ولا باقی پورے ملک جتھاں وہیں دیکھو پاکستان دے تمام قبرستان چار دیواریں ہیں۔ سارا ایک چھوٹا جا قصبہ ہے، ایندی مہربانی کر کے ایندی چار دیواری واسطے اپیل کریں دوں۔ سائن دا روزہ ہے وہ نامکمل ہے، اندے واسطے بھی کچھ مہربانی کرے حکومت سارا ساتھ دے جو سائن دا روزہ مکمل تھی وے۔ تے قبرستان دا بھی حال آپ دے کھڑو، چار دیواری بن ویسی تے صحیح ہے۔ سیاستدان وعدے کر گئے ہیں بلا وہ عمل درآمد نہیں کیا۔ کہیں بھی جیرا بھی اندے سارے نال جھوٹے وعدے کرن، نہ کوئی ساڈے سڑکاں ہیں، نہ ساڈا کوئی سولگاں ہیں، نہ کوئی نالیاں ہیں۔ جلے ووٹاں دا دور اندے سارے نال وعدے کرن، ووٹ گھن ویندن بلا ساڈے سوئیں نہیں تھیندے۔ نہ کوئی چار دیواری قبرستان دی دتے نے، تے سارے سولگاں کچاں پیندا۔ بارش اندی ہے شہر کنے سڑک تنی اندوں بڑے تنگ تھیندوں، دیہاتی بھی ذلیل ہے نہ صحیح تنگ۔ مہربانی کرے حکومت سارے نال تعاون کرے، اساں وزیر اعلیٰ پنجاب کو آدوں جڑے سارے نال تعاون کرے تے سارا چھوٹا چھوٹا کام میں سب کرا دے۔ مہربانی۔ جی کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ غلام شبیر لشاری، ڈسٹرکٹ نامہ نگار ڈیرہ غازی خان۔ کیا جی کڑو بعد بنا وہ ایک منٹ وہ ویڈیو والا ویسا نہ دی۔ کوٹ ادو سے خبر شامل کرتے ہیں۔ شہباز خان سے کوٹ ادو ممبر امن کمیٹی اور صدر ضلعی اور مرکزی انجمن تاجران محمد عثمان شیخ کا اسسٹنٹ کمشنر کوٹ ادو برادر اصغر اقبال لغاری، ڈی ایس پی کوٹ ادو ثناء اللہ مستوئی کے ہمراہ مرکزی امام بارگاہ نہنگ شاہ کا دورہ کیا۔ یوم شورا کے مرکزی جلوس جی ٹی روڈ، طباخی بازار اور مین بازار کا معائنہ کیا گیا۔ جلوس کے انتظامات کو چیک کیا گیا۔ صدر لائسنسران اور متولی امام بارگاہ سید حسنین شاہ نے بھی انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ اس موقع پر چیف آفیسر بلدیہ چودھری ارشد اقبال ممبر امن کمیٹی اور سینئر نائب صدر مین بازار عبدالوہاب بہنی، صدر صرافہ ایسوسی ایشن شیخ کاشف ریاض ساتھ تھے۔ بھاولپور سے ڈسٹرکٹ کرائم رپورٹر اجمل جبیر کی رپورٹ سے تحصیل احمد پور شرکیہ پولیس فلیگ مارچ میں ضلع بھر کے پولیس افسران، ایلیٹ فورس، ٹریفک پولیس، فالکن اسکواڈ اور دیگر اداروں نے شرکت کی۔ فلیگ مارچ مختلف راستوں سے گزرتا ہوا ڈی ایس پی احمد پور شرکیہ اختتام پذیر ہوا۔ فلیگ مارچ کا مقصد محرم الحرام کے موقع پر شہریوں کو احساس تحفظ دلانا ہے۔ امن و امان کے قیام، شہریوں کی جان اور مال کے
حفاظت کے لیے پولیس ہمہ وقت تیار ہے۔ تمام وسائل بروئے کار لا کر محرم الحرام کے موقع پر امن و امان برقرار رکھا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں رحیم میاں خان سے۔ ہمارے نمائندہ سردار جام رب نواز کی رپورٹ کے مطابق رحیم میاں خان تھانہ شیطانی پولیس نے بیوی کو موت کے گھاٹ اتارنے والے ملزم سمیت 2 قاتل گرفتار کر لیے۔ آلات قتل بھی برآمد۔ تفصیل کے مطابق کچھ روز قبل تھانہ شیطانی کی حدود رابطہ آشنائی سے شادی کرنے والے شوہر سجاد تمرانی بلوچ نے اپنی بیوی عظمیٰ بی بی کو کسی شخص سے تعلقات کے شبہ پر کلہاڑی کے وار کر کے موت کے گھاٹ اتار دیا تھا اور فرار ہو گیا تھا، جبکہ دوسرے واقعے میں کبوتروں کی لڑائی پر ملزمان رجب وغیرہ نے سوٹیوں کے وار کر کے محمد رمضان کو شدید مصروف کر دیا تھا، جو کہ باتسا زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گیا تھا، جن کے مقدمات تھانہ شیطانی میں درج ہوئے، جس پر ایس ایچ او تھانہ شیطانی انسپکٹر حسن اقبال اور ٹیم نے ڈی ایس پی لیاقت پور ملک محمد اسلم صابر کی نگرانی میں ملزمان کو جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے ٹریس کر کے گرفتار کرتے ہوئے دونوں قاتلوں سجاد اور رجب کو گرفتار کر کے ان کے خلاف حسب ضابطہ کارروائی کا آغاز کر دیا۔ سمندری سے افسوسناک خبر شامل کریں۔ سمندری تھانہ صدر کے علاقہ موٹر وے M3 پر مسافر بس سے ٹرالر سے ٹکرا گئی۔ ریسکیو حکام کے مطابق حادثے میں بس ڈرائیور سمیت 2 افراد جاں بحق جبکہ خاتون اور بچے سمیت 10 مسافر زخمی ہو گئے، جنہیں سول اسپتال سمندری منتقل کیا گیا، جبکہ 20 افراد کو موقع پر ہی فرسٹ ایڈ دے دی گئی۔ اسپتال ذرائع کے مطابق زخمیوں میں 5 افراد کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ مسافر بس لاہور سے ٹوبا ٹیکسنگ جاتے ہوئے سمندری موٹر وے پر افسوسناک حادثے کا شکار ہوئی۔ زخمیوں میں ناصر، شاہد وحید، محبوب ایاز، حسن موج علی، مرسلین، مروہ بی بی شامل ہیں۔ زخمیوں کا تعلق سمندری ٹوبا ٹیکسنگ اور چیچا وطنی سے بتایا جاتا ہے۔ سمندری 8 محرم الحرام علم پاک مولا غازی عباس کا مرکزی جلوس چکی بازار حیدری چوک سے برآمد ہو کر رات 1 بجے مرکزی امام بارگاہ در عباس پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ اس موقع پر چیئرمین کرائم کنٹرول پاکستان ہیومن رائٹس زہیب اکرم نے انتظامات کا جائزہ لیتے ہوئے سیکیورٹی کے انتظامات کو بہترین قرار دیا۔ اس دوران صدر میڈیا پریس کلب سمندری سہیل سرور، جنرل سیکریٹری وقاص جمیل، ممبر ہیومن رائٹس مرزا عمران، جوائنٹ سیکریٹری شاہد اور میاں راشد سمیت اظہر عباس جاوید اظہر عباس نے شرکت کی۔ اس کے ساتھ ساتھ بلدیہ کا عملہ اور ایکسین وابڈا رانا عارف اور ڈاکٹر اویس سمیت محکمہ ہیلتھ کی ٹیمیں بھی موقع پر موجود رہیں۔ چیئرمین کرائم کنٹرول پاکستان ہیومن رائٹس زہیب اکرم کے مطابق جلوس کے راستوں میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے، جسے چیئرمین کرائم کنٹرول پاکستان نے خوب سراہا۔ خبر شامل کرتے ہیں سمندری سے۔ موٹر وے پر دوسرا حادثہ۔ موٹر وے M3 پر تیز رفتار کار بس سے ٹکرا گئی۔ حادثہ میں مرد اور خواتین سمیت 6 افراد زخمی۔ زخمیوں کو سول اسپتال سمندری منتقل کر دیا گیا۔ زخمیوں میں فرحہ، نگینہ، نویزیہ، فاروق، طیب، شہزاد شامل۔ کار سوار فیملی شیخوپورہ سے چیچا وطنی جا رہی تھی۔